वेलकम बैक नाज़रीन। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ कर लेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि खित्ते में अमन की कोशिशें पाकिस्तान की सालसी में अमेरिका और ईरान में मुज़ाकरात इस्लामाबाद में अभी जारी हैं। अमरीकी सदर JD वेंस की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात, खुसूसी एलची स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर भी हमरा थे। मुलाकात में इस्हाक डार और मोहसिन नकवी की भी शिरकत। वज़ीर आज़म का दोनों वफूद की तमीरी मुज़ाकरात के अज़्म का खैर मकदम किया गया है। आपको अपडेट देते चलें और आपको बताएं खित्ते में अमन की कोशिशें पाकिस्तान की सालसी में अमेरिका और ईरान में मुज़ाकरात इस्लामाबाद में अभी जारी हैं। अमरीकी सदर JD वेंस की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात, खसूसी एलची स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर भी हमरा थे। मुलाकात में इस्हाक डार और मोहसिन नकवी ने भी शिरकत की है। वज़ीर आज़म का दोनों वफूद की तमीरी मुज़ाकरात के अज़्म का खैर मकदम। वज़ीर आज़म ने कहा है मुज़ाकरात पायदार अमन की जानिब अहम पेशरफ्त साबित होंगे। पाकिस्तान खित्ते में देरपा अमन के लिए अपना किरदार अदा जारी करना नहीं भूलेगा। उनका मज़ीद कहना था कि ईरानी वफ़द की भी मुलाकात हुई है। वफ़द की क़यादत ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकिर कालीबाफ ने की है। वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची भी मौजूद थे। वज़ीर आज़म ने इस्लामाबाद मुज़ाकरात में ईरान की शिरकत को खूब सराहा है। आपको अपडेट देते चलें और आपको बताएं कि अमन मुज़ाकरात का ये सिलसिला इस्लामाबाद में जारी है। खित्ते में अमन की कोशिशें पाकिस्तान की सालसी में अमेरिका और ईरान में मुज़ाकरात इस्लामाबाद में जारी हैं। आपको बताएं नाज़रीन, खित्ते में अमन की काविशें पाकिस्तान की सालसी में अमरीका और ईरान में मुज़ाकरात इस्लामाबाद में जारी हैं। अमरीकी नायब सदर JD वेंस की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात हुई। खुसूसी एलची स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर भी हमरा थे। मुलाकात में इस्हाक डार और मोहसिन नकवी की भी शिरकत। वज़ीर आज़म का दोनों वफूद के तामीरी मुज़ाकरात के अज़्म का खैर मकदम। वज़ीर आज़म ने कहा मुज़ाकरात पायदार अमन की जानिब अहम पेशरफ्त साबित होंगे। पाकिस्तान खित्ते में देरपा अमन के लिए अपना किरदार जारी रखने के लिए दोनों फ़रीक़ैन की सहूलतकारी के लिए पुरअज़्म है। वज़ीर आज़म से ईरानी वफ़द की भी मुलाकात। वफ़द की क़यादत ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकिर कालीबाफ ने की। वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची भी मौजूद थे। वज़ीर आज़म ने इस्लामाबाद मुज़ाकरात में ईरान की शिरकत को सराहा। पाकिस्तान के पुरखुलूस अज़्म का आया था। वज़ीर आज़म ने कहा पाकिस्तान आलमी अमन व इस्तेहकाम के मफाद में अपना किरदार बतौर सालिस जारी रखेगा। मुलाकात में फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर भी मौजूद थे। आपको अपडेट करें मुज़ाकरात के हवाले से नाज़रीन, अहम दिन है। ईरान में मुज़ाकरात इस्लामाबाद में जारी हैं। अमरीकी नायब सदर JD वेंस की भी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात हुई। खुसूसी एलची स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर भी हमरा थे। मुलाकात में इस्हाक डार और मोहसिन नकवी की भी शिरकत। वज़ीर आज़म का दोनों वफूद के तामीरी मुज़ाकरात के अज़्म का खैर मकदम। वज़ीर आज़म ने कहा कि मुज़ाकरात पायदार अमन की जानिब अहम पेशरफ्त साबित होंगे। हमारे साथ सीनियर तज्ज़ियाकार अली शाफ ने हमें ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर बताइएगा, सीज़ फायर हुआ लेकिन उसकी खिलाफ वर्जी भी की गई है। अब मुज़ाकरात होने जा रहे हैं, किस हद तक ये कामयाब होंगे, क्या तज्ज़िया पेश करेंगे आप इस पर? देखिए जी, सबसे पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान के हवाले से, पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव में बात करें तो ये तो सबसे पहली कामयाबी है कि पाकिस्तान दोनों फ़रीक़ैन को मुज़ाकरात की मेज़ पर लेकर आया। दूसरी बड़ी कामयाबी है कि पाकिस्तान उनको पाकिस्तान में लेकर आया। जो मैदान सजा है मुज़ाकरात का वो पाकिस्तान है और पूरी दुनिया की नज़रें उसके ऊपर है। तो ये पहली बड़ी कामयाबी है कि दोनों फ़रीक़ैन जो मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठना ही नहीं चाह रहे थे, एक ब्लडी वॉर जो चल रही थी वो आपके सामने थी, जितनी तबाही हो रही थी, दुनिया पूरी जो है वो उसकी लपेट में आने वाली थी। तो ये बड़ी कामयाबी है कि वो मेज़ पर अगर बैठ गए हैं तो मेज़ पर इतनी बड़ी तबाही से वापस आकर के मेज़ पर बैठने का मतलब है कि आप 70% तो कुछ चीज़ें वैसे सेटल डाउन करना चाहते हैं कि जिनसे मतलब आपने देखा है कि आप वॉर से लड़ के हथियारों से, बंदूकों से, बारूद से नहीं सॉर्ट आउट कर सकते, वो अब आप बातचीत से करना चाहते हैं। डेफिनेटली दोनों फ्रीक जो है ना वो कोई ना कोई उसमें लचक दिखाएंगे। अब तीसरी बात यह है कि मुज़ाकरात की कामयाबी। तो देखें जी, इस वक्त अगर आप ये पूछें कि मुज़ाकरात में इस वक्त वहां पर हो क्या रहा है, कोई ऐसी चीज, वो तो मुज़ाकरात की इस वक्त सीक्रेसी इतनी है कि किसी के पास कोई खबर नहीं है कि वहां पर इस वक्त क्या हो सका। अलबत्ता इतना जरूर पता है कि टेक्निकल जो लेवल के मुज़ाकरात होते हैं, जो टेक्निकल चीजें होती है, जिसको टेक्निकल प्रिंसिपली कुछ चीजों को नरेट किया जाता है, वो उसके ऊपर बातचीत हो रही है। तो इसका मतलब है कि पहले मरहले में कुछ चीजें तय हुई हैं तो टेक्निकल मामला की तरफ आए हैं, तो ये कहा जा सकता है। अलबत्ता अभी एक ब्रेक थी, ब्रेक के बाद दोबारा मुज़ाकरात हैं। अगर तो टेक्निकली कुछ चीजें ऐसी हैं कि अभी जो है वो टाइम डिफरेंस है पाकिस्तान का और वाशिंगटन का, कुछ चीजों के लिए डेफिनेटली जो JD वेंस है नायब सदर, उनको पीछे
ٹرمپ کے جو باقی جو ایڈمنسٹریشن ہے، اپنا صدر ٹرمپ ہے، ان سے بھی رابطہ کرنا پڑے گا کچھ چیزوں کے حوالے سے، شاید اس وجہ سے کل پہ بھی چلی جائے بات. لیکن کامیابی کے لیے مجھے یہ لگتا ہے کہ بہت سی چیزیں بیک ڈور کی ڈپلومیسی ہوتی ہے جو کہ پاکستان نے کی ہے ایز اے میڈیٹر اور ایز اے فیسیلیٹیٹر. اس کی وجہ سے ممکن ہے کہ بہت سی چیزیں پہلے سے ہی طے ہو چکی ہوں گی، اب جو بائی لیٹرل بیٹھ کر چیزیں طے کرنی ہیں وہ اس میں ہو جائیں گی. جی سر، یہ بتائیے گا کہ ایران میں بھی تباہی ہوئی ہے، نقصان اٹھانا پڑا ہے ایران کو بھی اور امریکہ کو بھی نقصان اٹھانا پڑا ہے، جبکہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا کہ رجیم چینج ہم نے کر دیا ہے. رجیم چینج تو نہیں ہے، جیسا کہ ٹرمپ نے کہا تھا پہلے بھی. سیز فائر سے پہلے جو تھا وہ اسپیکر جو تھے وہ باقر کالیبوف تھے، اور جو وزیر خارجہ تھے وہ سید عباس اراغچی تھے. تو اس پہ کیا کہیں گے کہ جو نقصان ہوا ہے فاتح بھی قرار دیں گے اس پہ مذاکرات میں؟ دیکھیں، اگر تو رجیم چینج ہوا ہوتا تو رجیم چینج میں جس طرح کی قیادت یہ جو یہاں امریکن صدر لانا چاہتے تھے وہ آپ کے سامنے تھی، رضا پہلوی اور وہ سارا، وہ تو نہیں آئی. اور اگر رجیم چینج ہوا ہوتا تو پھر ان کو مذاکرات کرنے کی تو انڈرسٹوڈ بات ہے کہ اس پر آنا پڑا نہیں ہوا. اور فاتح کی بات آپ نے کی تو اس میں اب کہہ سکتے کہ ایران کا نقصان نہیں ہوا، ایران کا بہت زیادہ نقصان ہوا ہے اور بہت حد تک نقصان ہوا ہے. لیکن اس کے مقابلے میں امریکہ کو جو نقصان ہوا ہے، جو ان پیارے باقی آپ ملٹری اکوپمنٹ کی بات کریں وہ ایک روٹین کے میں تو آپ کہہ سکتے ہیں، لیکن اس سے زیادہ جو نقصان ہوا ہے امریکہ کا وہ رچ کا ہوا. ایز اے سپر پاور جو ان کا سٹیٹس تھا اس کو چیلنج کیا گیا ہے، وہ چیلنج ہوا ہے. وہ جو موٹیو لے کر آئے تھے مڈل ایسٹ میں جنگ کے لیے وہ اس کو پورا کر نہیں پائے. انہوں نے 2-4 دن کی وار کہا تھا کہ 2-4 دن میں ہم اپنے جو موٹیوز ہیں وہ گین کر لیں گے، لیکن وہ 40 دن کے اندر بھی نہیں کر پائے. تو اس حساب سے امریکہ کا نقصان ہوا ہے. لیکن آپ فاتح اب یہ نہیں کہہ سکتے کہ کون فاتح ہے کون نہیں، کیونکہ نقصان تو ایران کا بھی ہوا ہے، تو اسی وجہ سے ایران کو بھی اب میز پر آ کے بیٹھنا پڑا ہے. ٹھیک ہے، علی شاف سینئر تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود تھے، اپنا تجزیہ پیش کر رہے تھے. آپ کو بتاتے چلے خطے میں امن کی کوششیں جاری ہیں. پاکستان کی ثالثی میں امریکہ اور ایران میں مذاکرات اسلام آباد میں جاری ہیں. امریکی صدر جے ڈی وینس کی وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات، خصوصی ایلچی اسٹیو وٹکوف اور جیرڈ کشنر بھی ہمراہ تھے. ملاقات میں اسحاق ڈار، محسن نقوی کی بھی شرکت. وزیر اعظم کا دونوں وفود کی تعمیری مذاکرات کے عزم کا خیر مقدم. وزیر اعظم نے کہا ہے مذاکرات پائیدار امن کی جانب اہم پیش رفت ثابت ہوں گے. پاکستان خطے میں دیرپا امن کے لیے اپنا کردار جاری رکھنے کے لیے دونوں فریقوں کی سہولت کاری کے لیے پرعزم ہے. وزیر اعظم سے ایرانی وفد کی بھی ملاقات. وفد کی قیادت ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر باقر کالیباف نے کی ہے. وزیر خارجہ عباس اراغچی بھی موجود تھے. وزیر اعظم نے اسلام آباد مذاکرات میں ایران کی شرکت کو خوب سراہا ہے. پاکستان کے پرخلوص عزم کا اعادہ کیا گیا. وزیر اعظم نے کہا پاکستان عالمی امن و استحکام کے مفاد میں اپنا کردار بطور ثالث جاری رکھے گا. ملاقات میں فیلڈ مارشل جنرل سید عاصم منیر بھی موجود تھے. آپ کو اپڈیٹ دے رہے ہیں اور آپ کو بتاتے چلے کہ اسلام آباد میں مذاکرات ابھی جاری ہیں. مذاکرات کس حد تک کامیاب ہوں گے نہیں ہوں گے یہ تو پتہ بعد میں چلے گا، لیکن آپ کو بتا رہے ہیں کہ مذاکرات کی ٹیبل پر سب وفود جو ہیں وہ مذاکرات کے لیے موجود ہیں. خطے میں امن کی کوششیں جاری ہیں. پاکستان ثالثی کا کردار ادا کر رہا ہے. امریکی صدر جے ڈی وینس کی وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات بھی شیڈیول ہے. آپ کو بتائیں ناظرین، خطے میں امن کی کاوشیں، پاکستان کی ثالثی میں امریکہ اور ایران میں مذاکرات اسلام آباد میں جاری. امریکی نائب صدر جے ڈی وینس کی وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات ہوئی. خصوصی ایلچی اسٹیو وٹکوف اور جیرڈ کشنر بھی ہمراہ تھے. ملاقات میں اسحاق ڈار اور محسن نقوی کی بھی شرکت. وزیر اعظم کا دونوں وفود کے تعمیری مذاکرات کے عزم کا خیر مقدم. وزیر اعظم نے کہا مذاکرات پائیدار امن کی جانب اہم پیش رفت ثابت ہوں گے. پاکستان خطے میں دیرپا امن کے لیے اپنا کردار جاری رکھنے کے لیے دونوں فریقوں
अफ्रीकैन की सहूलत कारी के लिए पुरअज़्म है। वज़ीर आज़म से ईरानी वफ़द की भी मुलाकात। वफ़द की क़यादत ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकिर कालिबाफ ने की। वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची भी मौजूद थे। वज़ीर आज़म ने इस्लामाबाद मुज़ाकरात में ईरान की शिरकत को सराहा। पाकिस्तान के पुरखुलूस अज़्म का आया था। वज़ीर आज़म ने कहा, पाकिस्तान आलमी अमन इस्तेहकाम के मफाद में अपना किरदार बतौर सालिस जारी रखेगा। मुलाकात में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर भी मौजूद थे। आपको अपडेट दे रहे हैं। अहम मुज़ाकरात अभी इस्लामाबाद में जारी हैं। खित्ते में अमन की कोशिशें की जा रही हैं। पाकिस्तान की सालसी में अमेरिका और ईरान में मुज़ाकरात इस्लामाबाद में जारी हैं। अमरीकी सदर जेडी वेंस की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात। खुसूसी एलची स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर भी हमरा थे। मुलाकात में इसहाक डार और मोहसिन नकवी की भी शिरकत। वज़ीर आज़म का दोनों वफूद की तामीरी मुज़ाकरात के अज़्म का खैर मकदम किया गया है। वज़ीर आज़म ने कहा, मुज़ाकरात पायदार अमन की जानिब अहम पेशरफ्त साबित होंगे। पाकिस्तान खित्ते में देरपा अमन के लिए अपना किरदार जारी रखने के लिए दोनों फ़रीकों की सहूलतकारी के लिए पुरअज़्म है। वज़ीर आज़म से ईरानी वफ़द की भी मुलाकात हुई है। वफ़द की क़यादत ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकिर कालिबाफ ने की है। वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची भी मौजूद थे। वज़ीर आज़म ने इस्लामाबाद मुज़ाकरात में ईरान की शिरकत को खूब सराहा है। पाकिस्तान के पुरखुलूस अज़्म का अयादा किया गया। वज़ीर आज़म ने कहा है, पाकिस्तान आलमी अमन इस्तेहकाम के मुफाद में अपना किरदार बतौर सालिस के तौर पर पेश कर रहा है। मुलाकात में फील्ड मार्शल जनरल सैयद आसिम मुनीर भी मौजूद थे। आपको बताते चलें कि इस्लामाबाद में मुज़ाकरात अभी जारी हैं। तमाम वफूद जो हैं वो मुज़ाकरात की टेबल पर हैं। आपको बताएं, खित्ते में अमन की कोशिशें। पाकिस्तान की सालिसी में अमरीका और ईरान में मुज़ाकरात इस्लामाबाद में जारी हैं। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात हुई। खुसूसी एलची स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर भी हमरा थे। मुलाकात में इसहाक डार और मोहसिन नकवी की भी शिरकत। वज़ीर आज़म का दोनों वफूद के तामीरी मुज़ाकरात के अज़्म का खैर मकदम। वज़ीर आज़म ने कहा, मुज़ाकरात पायदार अमन की जानिब अहम पेशरफ्त साबित होंगे। पाकिस्तान खित्ते में देरपा अमन के लिए अपना किरदार जारी रखने के लिए दोनों फ़रीकैन की सहूलतकारी के लिए पुरअज़्म है। इस्लामाबाद मुज़ाकरात टॉक ऑफ दी वर्ल्ड बन गए। दुनिया की नज़रें पाकिस्तान पर मरकूज। इस्लामाबाद ईरान और अमरीका के दरमियान तारीखी मुज़ाकरात का मेज़बान। मुज़ाकरात के लिए अमरीकी वफ़द इस्लामाबाद में मौजूद। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस वफ़द की क़यादत कर रहे हैं। स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर भी वफ़द में शामिल। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने अमरीकी वफ़द को पाकिस्तान आमद पर वेलकम किया। ईरान का आला सतही का वफ़द भी मुज़ाकरात के लिए इस्लामाबाद में मौजूद है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक ईरानी वफ़द की क़यादत स्पीकर मोहम्मद बाकिर कालिबाफ कर रहे हैं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची भी वफ़द के हमरा इस्लामाबाद पहुंचे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का इस्तकबाल किया। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने भी मेहमानों का खैर मकदम किया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने कहा, उम्मीद है फ़रीकैन तामीरी अंदाज में मुज़ाकरात आगे बढ़ाएंगे। पाकिस्तान का तनाज़े के पायदार और देरपा हल के लिए किरदार जारी रखने का अज़्म है। दूसरी जानिब इस्लामाबाद मुज़ाकरात के लिए अच्छी टीम भेजी है। अमरीकी सदर ट्रंप कहते हैं, जेडी वेंस, स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर मुलाकात करेंगे। ईरान के पास एटमी हथियार ना हो, हमारे लिए ये डील अच्छी होगी। आबनाए हुर्मुज़ जल्द मुकम्मल तौर पर खुल जाएगी। हमें किसी बैकअप प्लान की ज़रूरत नहीं है। 24 घंटे में जान लेंगे बातचीत कामयाब होती है या नहीं। सब जानते हैं ईरान बुरी तरह हार रहा है। फेक न्यूज़ मीडिया कहता है ईरान जंग जीत रहा है। फेक न्यूज़ मीडिया अपनी साख मुकम्मल तौर पर खो चुका है। अमरीकी सदर ट्रंप कहते हैं, ईरान की बहरिया और फजाइया खत्म हो चुकी है। दिफाई निज़ाम अब मौजूद नहीं। ईरान का रडार सिस्टम, मिसाइल और ड्रोन फैक्ट्रियां बड़ी हद तक तबाह हो चुकी। ईरान की क़यादत भी उनमें मौजूद नहीं है। ईरान के पास अब सिर्फ समंदरी बारूदी सुरंगों की धमकी बाकी रह गई है। दुनिया की खातिर आबनाए हुर्मुज़ को बारूदी सुरंगों से साफ करने का अमल शुरू कर रहे हैं। मुख्तलिफ ममालिक के खाली बहरी जहाज तेल लेने के लिए अमेरिका का रुख कर रहे हैं। खैर सगाली के तौर पर आए अमरीका पर कोई एतमाद नहीं। ईरानी स्पीकर बाकिर कालिबाफ कहते हैं, अमरीका हकीकी मुआहदा पेश करे और हमारे हुकूक तस्लीम करे तो मुआहदे के लिए तैयार हैं। बाकिर कालिबाफ का मुज़ाकरात से पहले लेबनान में जंग बंदी और ईरान के मुंजमद असासों की बहाली का मुतालबा। कहा, ये तहशुदा निकात थे जिन पर अमल होना अभी बाकी है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची कहते हैं, अमरीका बातों की पासदारी करे। वाशिंगटन ने लेबनान में जंग बंदी का वादा भी किया है।
दूसरी जानिब ईरान का पाकिस्तान की नेक नीयती पर मबनी सफारती कोशिशों का इतराफ़। ईरानी सफ़ीर रज़ा अमीरी मुक़द्दम ने एक्स पर बयान में पाकिस्तान की कोशिशों की सताइश की। कहा, ईरान के खिलाफ जारी जंग के खात्मे के लिए पाकिस्तान नेक नीयती पर मबनी सफारती कोशिशों की मेज़बानी कर रहा है। जंग ईरानी कौम और तहजीब के खिलाफ खुला जुर्म है। इस जंग ने खित्ते और दुनिया की सलामती को भी खतरे में डाल दिया है। देखना बाकी है कि आया अमेरिका मेज़बान की मुखलिसाना सफारती कोशिशों का एहतराम करता है या नहीं। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस कहते हैं, यकीन है मुज़ाकरात मस्बत रहेंगे। हम ईरान के साथ तामीरी गुफ्तगू चाहते हैं। अगर ईरानी क़यादत नेक नीति के साथ मुज़ाकरात के लिए तैयार है तो अमरीका भी खुले दिल के साथ आगे बढ़ने के लिए तैयार है। ईरान ने संजीदगी का मुजाहरा ना किया, चालाकी की कोशिश की तो अमरीकी मुज़ाकराती टीम मस्बत रद्द-ए-अमल नहीं देगी। तो दूसरी जानिब ईरान अमेरिका मुज़ाकरात कवरेज के लिए दुनिया भर से सहाफ़ियों की पाकिस्तान आमद। ईरानी और अमरीकी सहाफ़ियों के लिए वीज़ा ऑन अराइवल की सहूलत मौजूद है। वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात अताउल्लाह तारर का कहना है कि चीन, सऊदी अरब, जापान, जर्मनी और दीगर मुल्कों से सहाफ़ियों ने वीज़ा दरख्वास्तें दी। जिना कन्वेंशन सेंटर में सहाफ़ियों के लिए एक छत तले तमाम सहूलियात मुयस्सर है। हाई स्पीड इंटरनेट कनेक्टिविटी, प्रिंटर्स और कंप्यूटर्स और स्क्रीनिंग नस्ब की गई हैं। कार्ड्स जारी कर दिए गए हैं। सहाफ़ी आसानी से कवरेज कर सकते हैं। खलीज में जंग नहीं अमन की बातें हो रही हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कौम से खिताब। कहा, अमरीका और ईरान की क़यादत का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने मेरी तजवीज़ कबूल करके आरजी जंगबंदी पर इत्तेफाक किया। पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने मेज़बानी का शर्फ अता फरमाया। ये सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं आलम इस्लाम के लिए काबिल फ़ख्र लम्हा है। फील्ड मार्शल सईद आसिफ मुनीर ने जंग बंद कराने के लिए तारीख साज किरदार अदा किया। पाकिस्तान की क़यादत इंतहाई मोहतात अंदाज में एतमाद का मुजाहरा किया। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार और फील्ड मार्शल की अनथक काविशों को खिराज तहसीन पेश किया गया। उधर सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा एंटोनियो गुतेरेस इस्लामाबाद मुज़ाकरात के लिए पुरुमीद हैं। एंटोनियो गुतेरेस ने कहा, पाकिस्तान ने ईरान और अमेरिका को सफारती मौका फ़राहम किया। पाकिस्तान ने कशीदगी कम और दुश्मनी ख़त्म करने का मौका फ़राहम किया है। अक़वाम मुत्तहिदा ऐसी सफारती कोशिशों की हिमायत के लिए ख़ित्ते में मौजूद है। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकिर कालिबाफ ने पाकिस्तान की परवाज़ के दौरान अपनी तस्वीर सोशल मीडिया पर जारी कर दी, जिसमें नशिस्तों पर मिनाब स्कूल के शहीद बच्चों की तस्वीर और बस्ते रखे हुए थे। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर शेयर की गई पोस्ट में उन्होंने लिखा कि तैयारे में ये मेरे अहबाब हैं। याद रहे कि जंग के इब्तदाई दिनों में ईरान के मिनाब स्कूल पर अमरीकी और इसराइली हमले में 168 शहादतें हुई थीं। आज पाकिस्तान के लिए काबिल फ़ख्र लम्हा है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ कहती हैं, बहुत कम लोग सोच सकते थे हमारी कौम आलमी सतह पर कायदाना किरदार अदा करे, फिर भी हम यहाँ खड़े हैं। वज़ीर आज़म, नायब वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल का मुल्की वक़ार बहाल करने में कलीदी किरदार अदा किया। उनकी क़यादत ने पाकिस्तान के लिए एक नया एतमाद और इज़्ज़त दी है जिसे हर पाकिस्तान को फ़ख्र है। आपको बताते चलें कि मरियम नवाज शरीफ का कहना है कि तमाम पाकिस्तानियों को हम पर फ़ख्र है। फील्ड मार्शल का मुल्की वक़ार बहाल करने में कलीदी किरदार अदा किया। उनकी क़यादत ने पाकिस्तान के लिए एक नया एतमाद और इज़्ज़त दी है जिसे हर पाकिस्तान को फ़ख्र है। आपको बताते चलें कि उनका कहना था कि लोग बहुत कम हैं जो सोच सकते हैं कि हमारी कौम आलमी सतह पर कायदाना किरदार अदा करे, फिर भी हम यहाँ खड़े हैं। वज़ीर आज़म, नायब वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल का मुल्की वक़ार बहाल करने में कलीदी किरदार अदा किया। उनकी क़यादत ने पाकिस्तान के लिए एक नया एतमाद और इज़्ज़त दी है जिसे हर पाकिस्तान को फ़ख्र है।
امریکہ ایران مذاکرات کا آغاز، اہم کامیابی، چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے عرب ٹی وی سے گفتگو میں کہا بمباری رک گئی، امید ہے جنگ بندی مستقل امن کا پیش خیمہ ثابت ہوگی۔ مذاکرات کے لیے پاکستان، سعودی عرب، ترکیہ، چین اور دیگر ملکوں نے مشترکہ کوششیں کی ہیں۔ امریکہ ایران مذاکرات کا آغاز، اہم کامیابی، چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے عرب ٹی وی سے گفتگو میں کہا بمباری رک چکی ہے، امید ہے جنگ بندی مستقل امن کا پیش خیمہ ثابت ہوگی۔ مذاکرات کے لیے پاکستان، سعودی عرب، ترکیہ، چین اور دیگر ملکوں نے مشترکہ کاوشیں کی ہیں۔ امریکہ میں پاکستان کے سفیر رضوان سعید شیخ نے کہا ہے کہ پاکستان نے اپنی دیرینہ مثبت روایت کو برقرار رکھتے ہوئے سفارتی کوششیں سر انجام دی ہیں۔ امریکی نشریاتی ادارے NBC کے معروف پروگرام میٹ دا پریس گفتگو کرتے ہوئے رضوان سعید شیخ نے کہا جنگ بندی اور مذاکراتی عمل کے حوالے سے اعلیٰ سطح پر سفارتی کوششیں جاری تھیں۔ انہوں نے کہا سفارتکاری کے اس عمل میں پاکستان کو سعودی عرب، مصر، ترکیہ اور دیگر شراکت داروں کی حمایت اور معاونت حاصل رہی ہے۔ اسلام آباد میں شروع ہونے والے مذاکراتی عمل میں فری کین کا تعمیری جذبہ کار فرما رہا ہے۔ بات چیت اور افہام و تفہیم سے معاملات کو حل کرنے میں مدد ملے گی۔ رضوان سعید شیخ کا کہنا تھا پاکستان بنیادی طور پر ایک سہولت کار کا کردار ادا کر رہا ہے۔ تصفیہ طلب معاملات کے حل کی ذمہ داری بہتر طور پر متعلقہ فری کین کی ہے۔ معاملے کے حل کے حوالے سے پاکستان اور عالمی برادری نے خواہشات کا اظہار کر رہی ہے۔ اس وقت سفارتکاری کو بھرپور مواقع فراہم کرنے کی ضرورت ہے۔ امریکہ ایران جنگ بندی میں پاکستان کے فیصلہ کن کردار سے بھارت اور گودی میڈیا میں صف ماتم بچھ گئی۔ بھارتی اینکر کو مسیحا خیزی پر سابق امریکی سفارتکار نے براہ راست نشریات میں کھری کھری سنا دی۔ پاکستان میں امریکی نائب صدر JD وینس کی سیکیورٹی پر احمقانہ سوال کرنے پر بھارتی اینکر کو سابق امریکی سفارتکار جیفری نے آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے کہا کہ امریکی نائب صدر پاکستان میں مکمل محفوظ ہیں۔ بھارتی میڈیا اسکول کے بچوں والا طرز عمل دکھا رہا ہے۔ جیفری نے کہا یہ زندگیوں کا معاملہ ہے، یہ روزگار کا معاملہ ہے، یہ مہنگے پیٹرول کا معاملہ ہے۔ بھارتی میڈیا کا اس نازک معاملے کو بھارت پاکستان تنازع میں تبدیل کرنا افسوسناک ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ میں بھارتی میڈیا کو اس کے شرمناک رویے پر بطور سزا 30 منٹ کے لیے کیمرے میں بند کرنا چاہوں گا۔ بھارتی میڈیا کو بیکار بحث و مباحثے میں الجھنے کے بجائے جنگ بندی کو سراہنا چاہیے۔ اور ادھر چین کے صدر نے تائیوان کی آزادی کے خلاف اپنے سخت موقف کا اعادہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ چین سے علیحدگی کو کسی صورت برداشت نہیں کرے گا۔ عالمی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق یہ بیان انہوں نے تائیوان کی بڑی اپوزیشن جماعت کے MT کے رہنما چینگ لی ون سے بیجنگ میں ملاقات کے دوران دیا، جو کشیدگی کم کرنے کے لیے چین کے دورے پر ہیں۔ میڈیا رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ عظیم عوامی ہال میں ہونے والی اس ملاقات میں چینی صدر نے کہا آبنائے ہرمز تائیوان کے دونوں اطراف کے لوگ ایک ہی خاندان کا حصہ ہیں اور امن، ترقی، تعاون چاہتے ہیں۔ انہوں نے ایک چین کے اصول پر زور دیتے ہوئے کہا ہے کہ تائیوان کی آزادی خطے کے امن کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے۔ چین لی نے اس دورے کو امن مشن قرار دیا ہے، جس کا مقصد دونوں اطراف کے درمیان کشیدگی میں کمی لانا ہے۔ ویلکم بیک ناظرین۔ پاکستان مرکزی مسلم لیگ لاہور کے زیر اہتمام وطن عزیز کی حالیہ سفارتی کامیابی پر فیلڈ مارشل سید آصف منیر کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے ایک خصوصی تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں پارٹی رہنماؤں اور کارکنان کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ تقریب میں خالد مسعود سندھو، ڈپٹی جنرل سیکرٹری خالد نیک گجر، جنرل سیکرٹری لاہور چودھری حمید الحسن گجر، صدر تعلقات عامہ سردار عبدالغفور ڈوگر سمیت دیگر رہنما موجود تھے۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے رہنماؤں نے حکومت پاکستان اور پاک فوج کی حالیہ سفارتی کامیابیوں کو سراہتے ہوئے کہا کہ یہ کامیابی پاکستان کی مضبوط خارجہ پالیسی کا ثبوت ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اس کامیابی نے پوری قوم کے دلوں کو فخر اور اطمینان سے بھر دیا ہے۔ رہنماؤں کا مزید کہنا تھا ہم ریاست پاکستان، حکومت اور مسلح افواج کو اس اہم کامیابی پر بھرپور خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔
جی آج کی ہماری یہ تقریب اس سلسلے میں تھی کہ جو اللہ رب العزت نے پاکستان کو ایک بہت بڑی تاریخی کامیابی عطا کی ہے کہ جو حالیہ ایران جنگ جاری تھی اس کے اندر پاکستان نے ایک ثالثی کا کردار ادا کیا ہے. امریکہ اور ایران نے دونوں نے پاکستان کو ثالث مانا ہے اور آج اسلام آباد دنیا کی نظروں کا محور بنا ہوا ہے. تو یہ ایک بہت بڑی فتح ہے. پاکستان مرکزی مسلم لیگ نے اس فتح کو جو نا اس پر اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے اور قوم کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے وزیر اعظم صاحب اور جناب اسم منیر صاحب کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے یہ تقریب منعقد کی ہے. اور ہم اس موقع پر یہ کہنا چاہتے ہیں کہ پاکستان مرکزی مسلم لیگ نے ہمیشہ قوم کو وحدانیت کا پیغام دیا ہے. اب بھی ہمارا یہی پیغام ہے کہ ہم متحد ہو کر ایک قوت بن کر پوری دنیا میں ہم اپنا لوہا منوا سکیں. آج کا جو اجلاس تھا اس میں پورے پنجاب سے اور پورے پاکستان سے کارکنان اور تنظیمی عہدیداران تشریف لائے تھے پاکستان مرکزی مسلم لیگ کے, اور انہوں نے اپنے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب اور ان کے ساتھ وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف اور اسحاق ڈار ان کو خراج تحسین پیش کیا ہے اور ان کی کوششوں کو سراہا ہے اور اس بات کا اعادہ کیا ہے کہ ہم انشاءاللہ تعالی ایک قوم ہیں, ایک قوم ہیں, ایک امت ہیں اور یکجہتی کے ساتھ ہم انشاءاللہ تعالی ان کے کندھے کے ساتھ کندھا ملا کر کھڑے ہیں. اور یہ بہت احسن اقدام ہے اور ہم ان کے مشکور ہیں کہ انہوں نے یہ قدم اٹھایا اور یہ بیڑا اپنے سر پہ اٹھایا اور یہ تاریخی سنگ میل ہے اور انشاءاللہ تعالی آگے چل کر یہ پاکستان کی اہمیت کو مزید بڑھائے گا اور پوری امت مسلمہ کی قیادت کرے گا پاکستان انشاءاللہ. کہ ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ جنہوں نے پاکستان کو یہ میزبانی نصیب فرمائی. پاکستان کی قیادت جناب شہباز شریف صاحب پرائم منسٹر پاکستان, فیلڈ مارشل جناب حافظ عاصم منیر صاحب اور ان کی ساری ٹیم نے جس انداز میں دنیا کو جنگ سے, ایٹمی جنگ سے اور جس کو ہم تھرڈ ورلڈ وار کی طرف ہم جا رہے تھے اس سے نکال کر آج ایک امن کے لیے مذاکرات کی میز پر بٹھا دیا ہے, میں یہ سمجھتا ہوں یہ پاکستان کی بہت بڑی کامیابی ہے. اب کھیل کے میدان سے خبر شامل کریں گے. پی ایس ایل 11 کے 19ویں میچ میں پشاور زلمی نے لاہور قلندرز کو 76 رن سے شکست دے دی. لاہور قلندرز نے ٹاس جیت کر پشاور زلمی کو پہلے بیٹنگ کی دعوت دی. پشاور زلمی نے مقررہ 20 اوورز میں 7 وکٹوں کے نقصان پر 173 رنز بنائے. بابر اعظم نے 43 اور مائیکل بریسویل نے 21 رنز بنائے. کوشال مینڈس 74 رنز بنا کر ٹاپ سکورر رہے. ہدف کے جواب میں لاہور قلندرز کی بیٹنگ بری طرح لڑکھڑا گئی اور کوئی کھلاڑی بھی جم کر نہ کھیل سکا اور پوری ٹیم 97 رنز پر ڈھیر ہو گئی. لاہور قلندرز کی جانب سے عبداللہ شفیق اور فخر زمان نے 21 رنز بنائے جبکہ دونت 20 رنز بنا کر پویلین لوٹے. پشاور زلمی کی جانب سے مچل بریسویل اور سفیان مقیم نے 3 جبکہ ناہید رانا نے 2 کھلاڑیوں کو پویلین کی راہ دکھائی. ناظرین, پاکستان سپر لیگ میں شامل کرکٹرز نے مصروف شیڈیول سے فرصت نکال کر ساحل سمندر کا رخ کر لیا جہاں انہوں نے خوشگوار ماحول میں تفریحی لمحات گزارے ہیں. ملتان سلطانز اور اسلام آباد یونائیٹڈ کے کھلاڑی ٹرٹل بیچ پہنچے ہیں جہاں انہوں نے قریباً 3 گھنٹے ساحل سمندر پر گزارے. کھلاڑیوں نے نہ صرف قدرتی مناظر سے لطف اٹھایا ہے بلکہ ایک دوسرے کے ساتھ خوب ہلا گلا بھی کیا. پکنک کے دوران کھلاڑیوں کے درمیان والی بال کا دلچسپ مقابلہ بھی ہوا ہے جس میں انہوں نے بھرپور جوش و خروش کا مظاہرہ کیا ہے. اس کے علاوہ کھلاڑیوں نے گھڑ سواری اور جیٹ اس کی جیسی سرگرمیوں میں بھی حصہ لیا ہے. کھلاڑیوں کا کہنا ہے مصروف میچز کے درمیان اس طرح کی تفریحی سرگرمیاں ذہنی دباؤ کو کم کرنے اور ٹیم سپرٹ کو مضبوط بنانے میں مددگار ثابت ہوتی ہیں. اور اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی. مزید نیوز اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے نیوز. ٹی وی ٹوڈے خبر سب سے